अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। नाज़रीन, आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के बाद सिंध में भी गैस का एक ज़ख़ीरा दरियाफ्त हुआ है और ये पाकिस्तान के हिसाब से एक मुनासिब दर्जे की अच्छी डिस्कवरी है और रवां मालियाती साल के अंदर ये दूसरी डिस्कवरी है। उसको डिस्कस करेंगे। आज की दूसरी खुशखबरी हमारे उन लोगों के लिए है जो कि बैंकों से आसान शराइत पर कर्जा लेकर घर बनाना चाहते हैं। तो हुकूमत ने ऐलान किया कि अब तक 60 अरब रुपए के बैंक लोन जो हैं वो अप्रूव किए जा चुके हैं और अप्रूवल रेट जो है वो 40% तक पहुंच चुका है। यानी कि 100 लोग जो अप्लाई करते हैं उनमें से 40 लोगों को अब कर्जा अप्रूव होना शुरू हुआ। ये बहुत बड़ा बेंचमार्क है। पहले ये सिर्फ 3% था। उसको डिटेल में जानेंगे। जबकि तीसरी खुशखबरी है कि हुकूमत सन 2023 के अंदर पाकिस्तान में 5G लॉन्च करने जा रही है, जिससे इंटरनेट की स्पीड जो है 10 गुना बढ़ जाएगी। उससे बहुत सारे नए मौके, कारोबार के, रोजगार के पैदा होंगे। उसको डिटेल में जानेंगे। तो आइए चलते हैं पहले सिंध के ज़िले खैरपुर, जिसके गिरदोनवा में एक लतीफ़ ब्लॉक है, जिस ब्लॉक के अंदर ये 5वां कुआं है जहां से गैस दरियाफ्त हुई है। इससे पहले 4 कुएं और हैं जहां से गैस दरियाफ्त हुई है। उनमें से 2 से इस वक्त प्रोडक्शन जारी है, बाकी 2 जो है उनके ऊपर अभी काम जारी है, उनको लाइन के साथ जोड़ा जा रहा है। तो इस कुएं का नाम जो है वो जुगन 1 है और इसको 11,350 फीट गहराई तक खोदा गया। तो यहां से फिर 13.7 मिलियन क्यूबिक फीट गैस रोजाना हासिल होने का तखमीना लगाया गया है। वैसे ये इस जो रवां मालियाती साल है इसकी दूसरी डिस्कवरी है। पहले हम आपको गुज़िश्ता वीडियो बता चुके हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा में थी, अब ये सूबा सिंध के अंदर है। तो वैसे देखा जाए तो ये ब्लॉक जो है लतीफ़ ब्लॉक, इस वक्त 30 मिलियन क्यूबिक फीट गैस जो है रोजाना हमारे सिस्टम में शामिल कर रहा है। तो पाकिस्तान के अंदर इस साइज की जो डिस्कवरीज हो रही हैं, इनको कम से कम 5 गुना ज्यादा होना चाहिए, तभी जाकर हमें और आपको एक मेजर तब्दीली नजर आएगी। क्योंकि हम अपनी ज़रूरत की 50% गैस अब इंपोर्ट कर रहे हैं कतर से, दुनिया भर से। तो जब तक हम इंपोर्टेड गैस की बजाय लोकल गैस पे ट्रांसफॉर्म नहीं हो जाते, ना तो हमारी बिजली सस्ती हो सकती है उस तरह, और ना ही वैसे हमें सर्दियों में खास रिलीफ पूरा मिलेगा। अब ये जो गैस ऐड हो रही है सिस्टम के अंदर, ये सिर्फ उस नुकसान की भरपाई करेगी जो कि हर साल हमारी पुरानी गैस फील्ड्स जो हैं उनके अंदर कमी वाक़ होने की वजह से हो रहा है। तो अभी तो हम पूरा इवन पे चल रहे हैं, कोई ज्यादा बड़ी एडिशन यहाँ। जिस कंपनी ने ये डिस्कवरी की है, PPL पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड, ये वही कंपनी जिसने 1952 के अंदर सुई के मुकाम पर गैस ढूंढी थी, इसको बाद में सुई गैस का नाम दिया गया। तो इसने गुज़िश्ता साल एक बड़ी डिस्कवरी की थी। कल्लात के इलाके में बहुत बड़ा गैस का ज़ख़ीरा मिला था। उसको उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इसी साल के अंदर वेरीफाई करके और फिर उसको प्रॉपर अनाउंसमेंट कर दी जाएगी और वो डिस्कवरी जो है वो गुज़िश्ता 20 सालों के बाद होने वाली सबसे बड़ी डिस्कवरी होगी। इसी के साथ चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। उन लोगों के लिए जो कि बैंकों से कर्ज लेकर आसान शराइत पर अपना घर बनाना चाहते हैं, हर शख्स का ये ख्वाब है। उस सिलसिले में हुकूमत ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 1 साल के दौरान 154 अरब रुपए की दरख्वास्तें हुकूमत को और बैंकों को मौसूल हुई, जिसमें से 60 अरब रुपए की दरख्वास्तें जो हैं उनको अप्रूव कर दिया गया है। और अगर रेशो देखी जाए तो 40% दरख्वास्तें जो हैं, हर 100 में से 40 दरख्वास्तें जो मंजूर हो रही हैं, ये बड़ा अच्छा फिगर अब आया है। पहले देखा जाए इस स्कीम के पहले, यानी कि PM इमरान खान की जो स्कीम है मेरा पाकिस्तान मेरा घर, उससे पहले सिर्फ 3%, 100 में से 3 लोगों को बैंक कर्जा अप्रूव करता था। अब ये चीज़ बढ़ के 40% हो गई है। हमारे बैंकों की भी बहुत ज़्यादा फाइन ट्यूनिंग होने वाली है। बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद जो है वो सुस्तल वजूद लोगों की बैठी हुई है, लोगों को अकोमोडेट नहीं करते, हेल्प नहीं करते। तो अब ये आहिस्ता आहिस्ता मोमेंटम बना है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। यहाँ आपको ये भी बताते जाएं कि 40 लोगों का तो कर्जा अप्रूव हो गया है, लेकिन जिन 60 लोगों का कर्जा अप्रूव नहीं हुआ, इसका मतलब ये नहीं उनको रिजेक्ट कर दिया गया। उनमें से एक बड़ी तादाद ऐसी भी है कि जिनका कर्जा भी इन प्रोसेस है, क्योंकि बैंक उस वक्त तक दरख्वास्त लेता ही नहीं जब तक उसके क्रेडेंशियल्स और उसके तमाम डिटेल्स पूरी ना हो। तो उम्मीद है कि 10-15% मजीद लोगों को भी उनमें से कर्जा मिलेगा। तो ये रेशो अगर 50% तक भी आ जाती है तो बहुत अच्छा मार्जिन है। अब इसमें देखा जाए तो कितने लोगों को पैसे मिल गए हैं, तो 60 अरब में से 11.5 अरब रुपए तो जारी कर दिए गए हैं। तो ये भी एक अच्छा फिगर है कि 20% तकरीबन लोगों को कर्जे जारी भी कर दिए गए हैं, पैसे उनके पास पहुंचा दिए गए। इसकी रेशो इसलिए भी कम है कि आपको फौरी तौर पर मुकम्मल रकम नहीं मिलती,
آپ کا گھر لیٹ سپوز آپ نے 50 لاکھ روپے اپروو کروایا تو آپ کو قسطوں میں 10 لاکھ روپے قسطوں میں 2 3 مہینے کے وقفے سے پیسے ملیں گے، تاکہ آپ اس پیسے کو صرف گھر کی کنسٹرکشن پہ ہی خرچ کریں۔ یہ نہ ہو کہ لوگ اس پیسے سے اپنا کاروبار شروع کر دیں یا اپنے بچوں کی شادیاں رکھ لیں یا کوئی دیگر کاموں میں شروع کر دیں۔ تو اس کا مقصد یہ ہے کنسٹرکشن انڈسٹری کو بوسٹ دینا اور گھر بنانا، تو اس پیسے کا مس یوز نہ ہو۔ اس لیے آپ کے گھر کی جیسے جیسے تعمیر مکمل ہوتی جائے گی، لینٹر ڈلے گا، دوسرا لینٹر ڈلے گا، اس کے اوپر پلستر شروع ہوگا، اس حساب سے آپ کو پیسے مل رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ان بینکس کی لسٹ بھی آ گئی ہے جو سب سے زیادہ تیزی سے زیادہ لوگوں کو لون اپروو کر رہے ہیں۔ سب سے آگے ہے میزان بینک، اور میں آپ سب سے کہتا ہوتا ہوں کہ اسلامک بینک میں آپ اپلائی کیجئے، وہ نسبتاً بہتر ہے، سود سے کافی حد تک وہ بہتر ہوتا ہے۔ تو میزان بینک نمبر 1 پہ جا رہا ہے، دوسرے نمبر پہ اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک ہے، پھر حبیب بینک لمیٹڈ، الفلاح اور بینک آف پنجاب۔ یہ 5 بینک جو ہیں لیڈنگ بینک جا رہے ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ اپروولس دیے ہیں۔ اور ملک بھر کے اندر ویسے تو بینکوں کی جو برانچز ہیں 13 سے 14 ہزار ہیں، ان میں سے 8 ہزار برانچز ایسی ہیں جہاں پر لون اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ تو اس سلسلے میں جو لوگ رہنمائی لینا چاہیں، شکایت درج کروانا چاہے، اور مسائل ہیں، اس کے لیے ایک ہیلپ لائن نمبر بھی ہے، جو ہیلپ لائن نمبر بڑا آسان ہے، وہاں کال کر سکتے ہیں 03377 786 786۔ آپ اس نمبر پہ کال کر کے اپنی تمام شکایت درج کروا سکتے ہیں، تمام سوالات پوچھ سکتے ہیں، اپنی تمام کیوریز کو ایڈریس کروا سکتے ہیں۔ تو ناظرین اپلائی کیجئے، بینک بدل کر اپلائی کیجئے۔ پہلے اگر اپلائی کیا تو پہلے نہیں ہوا تو اب دوبارہ جا کے اپلائی کیجئے، کیونکہ چیزیں تھوڑی سی پہلے سے بہتر ہو گئی ہیں، چیزیں سارٹ آؤٹ کر دی گئی ہیں، کاغذات کی ڈیمانڈ کم کر دی گئی ہے، چیزوں کو سمپلیفائی کر دیا گیا ہے۔ تو ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں۔ اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف، وہ یہ ہے کہ وزارت IT جو ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی، اس نے اعلان کیا کہ سن 2023 کے اندر پاکستان میں 5G انٹرنیٹ سروس جو ہے اس کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اب جو 5G ہے وہ 4G سے اوسطاً 10 گنا تیز انٹرنیٹ ہے۔ عام الفاظ میں سمجھنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اور پاکستان میں جو ٹیلی کام کی انڈسٹری ہے وہ اب تقریباً $17 ارب ورتھ کی ہو گئی ہے، تو اس سلسلے میں بہت بڑا ایڈیشن ہوگا۔ اس کے ذریعے نئی جابس کریٹ ہوں گی، نئے علاقوں میں فائبر آپٹک جائے گا، انٹرنیٹ پہنچے گا، لوگ انٹرنیٹ کے ذریعے نئی آئیڈیاز بنا پائیں گے، اور اس آئیڈیاز کو فالو کرتے ہوئے وہ نئی جابس کریٹ کریں گے۔ پاکستان کے لیے بڑا اچھا ہے۔ اسی کے ساتھ خبر یہ ہے کہ سن 2023 تک 1175 نئی یونین کونسلز جو ہیں ان کے اندر بھی 5G اور 4G کے لیے فائبر آپٹک بچھا دی جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو PTA ہے، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی، وہ ہمارے جیز جیسے باقی تمام وارد اور دوسرے جو ہمارے نیٹ ورکس ہیں ان کو کس حد تک اس اسٹینڈرڈ پہ لے کے آتا ہے، کیونکہ ان نیٹ ورکس کی ابھی تو جو سروسز ہیں بہت بری ہیں، خصوصی طور پر جو جیز موبی لنک ہے، اس کو تو ویسے ہی سگنلز بہت ویک ہیں عام کال کرنے کے لیے، نیٹ کا تو اللہ ہی حافظ ہے۔ تو اگر انہوں نے اپنی کوالٹی انشور نہیں کروانی تو پھر ان تمام چیزوں کو فائدہ کوئی نہیں ہے۔ تو یہاں پر ایک ایسا میکنزم بھی ہونا چاہیے PTA کے اندر جہاں پر جا کر لوگ کمپلین کریں گے کہ میں یہ موبائل نیٹ ورک استعمال کر رہا ہوں اس ایریے میں اور یہاں پر اس کے سگنلز نہیں آتے، تو اس کے اوپر کچھ چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے۔ شہروں کے اندر، لاہور جیسے شہر کے اندر اگر جیز کے وارد کے سگنل نہیں آئیں گے تو یہ جیز موبی لنک کے لیے بہت بڑی شرمندگی کا باعث ہے، انہیں اس کو محسوس کرنا چاہیے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ اسی طرح پاکستان پر رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے پاس